बेटियों के माँ-बाप उनको बड़े ही लाड और प्यार से पालते हैं। माँ-बाप की वो लाडली बेटियाँ जब उनकी शादी होकर जाती है, वो अपने ससुराल में चली जाती हैं, तो वहाँ पर फिर उनको ऐसे समझा जाता है कि ये 100 साल की हैं। इन्हें सारी दुनिया की समझ है, इन्हें सारी अकल है, इन्हें सारे काम आते हैं और पूरे घर का जो बर्डन होता है, वो उनके कंधों पर डाल दिया जाता है। हर किसी की खिदमत करना भी उनका फ़र्ज़ होता है और सास ननद की बात मानना भी उनका फ़र्ज़ होता है और अगर मेहमान 10 भी आ जाएँ तो उनकी खिदमत उसी ने करनी है। बेटियाँ तो महारानी होती हैं, लेकिन कभी उन्होंने ये नहीं सोचा कि जो हम जिसको हम ब्याह कर लेकर आए हैं घर में, ये भी किसी की बेटी है। इसको भी किसी ने बड़े लाड और प्यार से पाला है, ये भी अपने माँ-बाप की बड़ी लाडली है। और शौहर जो होता है वो औरत का वाहद सहारा होता है, जिसके सर पे वो अपनी सारी दुनिया छोड़कर उसके घर में चली जाती है। लेकिन जब फिर वो भी उसका साथ नहीं देता तो फिर उस लड़की का दुनिया में बच ही क्या जाता है। लोगों की बातें सुनकर शौहर उनके पीछे लग जाता है, दूसरों की बातें उसे सच्ची लगती हैं और अपनी बीवी उसको झूठी लगती है। वो कभी भी उसकी बात को जो है ना समझता नहीं है, सोचता नहीं है कि ये भी किसी की बेटी है, ये मेरी बीवी है और मेरी ज़िम्मेदारी है। माँ-बाप की फिर तलकीन होती है बेटी को पीछे से कि बेटा उस घर में शादी करके चली गई हो, उसे अपने तरीके से सँभालो, अगर कोई कुछ कह देता है तो चुप कर जाया करो, कोई बात नहीं बर्दाश्त करो। और उस रिश्ते को निभाना फिर उस लड़की की मजबूरी बन जाता है, ना चाहते हुए भी वो उस रिश्ते को निभा रही होती है और अपने आप को कहीं दूर भूल आती है। ऐसी हालत में फिर औरत के पास 2 ही ऑप्शन होते हैं, या तो जो हो रहा है उसको चुप करके बर्दाश्त करती रहे या फिर उसे बदलने की उसके अंदर हिम्मत होनी चाहिए। उसे उसे हिम्मत करनी पड़ेगी, वो उसको सारी चीज़ों को अपने हिसाब से बदलेगी। लेकिन इस तरह की हिम्मत जो होती है वो हर लड़की के अंदर मौजूद नहीं होती। आज की ये वीडियो देखकर इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आपके अंदर ये हिम्मत पैदा होगी कि आप अपने घर में अपनी इज़्ज़त बना सकेंगी। आप भी दूसरों को बता सकेंगी कि आपकी भी कोई इज़्ज़त है, आप भी इस घर की फ़र्द हैं, आप भी मालिक हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक-ठाक होगी, अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। वीडियो देखते हुए यहाँ तक आ गए हैं तो आप लोगों ने मेरा फुल साथ देना है ताकि हम लोग अपने मसले मसाइल जो हैं उनको आपस में डिस्कस कर सकें और उनका कोई हल निकाल सकें। देखिए माली हालात जो होते हैं ना उनकी तलख़ी जो होती है वो काबिल बर्दाश्त होती है। एक औरत बर्दाश्त कर लेती है, वो आधी रोटी खा कर भी अपना पेट जो है ना वो भर लेती है। लेकिन जो रिश्तों की तलख़ियाँ होती हैं ना वो फिर बर्दाश्त नहीं होती और जब सिर्फ़ एक जो है ना शौहर की ख़ातिर औरत अपने वालिदैन, माँ-बाप, अपने बहन-भाई, अपने अज़ीज़ो-अक़ारब सारे रिश्ते प्यारे जो होते हैं उनको छोड़कर वो अपने शौहर के साथ निकाह करके उसके घर में चली जाती है। लेकिन जब वो भी उसकी बात नहीं सुनता, उसकी इज़्ज़त नहीं करता, दूसरों के सामने उसको इज़्ज़त नहीं दिला सकता, तो फिर वो उस लड़की का कुछ भी नहीं रहता, उसकी सारी उम्मीदें टूट जाती हैं। आपने अपने शौहर को किस तरीके से सेट करना है, किस तरीके से आप उसको सही कर सकती हैं, आज इसी टॉपिक में मैं बात करूँगी। सबसे पहला पॉइंट है कि कभी भी आपने अपने और अपने शौहर के दरमियान की बात किसी दूसरे के कान तक नहीं पहुँचने देनी। ख़्वाह आप लड़ाई कर रहे हैं, ख़्वाह आप कोई किसी चीज़ के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, ख़्वाह आप कोई काम करना शुरू करना चाहते हैं, आप अपने बच्चों के मुस्तक़बिल के बारे में सोच रहे हैं या फिर आप कोई अपना घर बनाना चाह रहे हैं या कोई भी बात हो सकती है। अगर आपके दरमियान में कोई लड़ाई झगड़ा भी हुआ है, तो अपने कमरे के अंदर तक रखें, कभी भी वो बात बाहर वालों के कानों तक मत पहुँचने दें। देखें अगर लोगों को पता चल गया ना कि ये आपकी कमज़ोरी है या फिर आपके मियाँ बीवी के दरमियान इस बात पर नाराज़गी होती है या फिर आप लोग जो है ना इस बात पर आपके दरमियान में लड़ाई होती है, तो जानबूझकर वो फिर ऐसा काम करेंगे कि आपका जो है ना आपके हस्बैंड के साथ रिश्ता ख़राब हो जाएगा। वो समझेगा कि शायद मेरी बीवी ही गलत है, क्योंकि जो मर्द होते हैं ना वो अपनी माँ और बहनों को कभी भी गलत सुनना नहीं चाहते, क्योंकि हम नए-नए हैं उनकी लाइफ में, वो तो उनकी सारी ज़िंदगी उनके साथ रहे हैं, इसलिए वो आपको ही गलत ठहराएगा, वो अपने घर वालों को कभी भी गलत नहीं ठहराएगा। इसलिए आपने कोशिश करनी है कि आपके कमरे की बात जो है वो कमरे में से बाहर कभी ना जाए। आप अपने शौहर को प्यार से मनाएँ, अगर वो किसी काम के लिए नहीं मान रहा ना
آپ 1 دفعہ اس سے بات کریں، 2 دفعہ کریں، 4 دفعہ کریں، 10 دفعہ کریں، وہ کبھی نہ کبھی ضرور مان جائے گا، ٹھیک ہے؟ اگر آپ نے کوئی جاب کرنی ہے، کوئی آپ نے کام شروع کرنا ہے، تو پھر آپ جو ہے نا 24 گھنٹوں میں کوئی تو لمحہ ہوگا نا جب آپ کا شوہر آپ کے پاس بیٹھتا ہوگا، آپ کے ساتھ پیار سے باتیں کرتا ہوگا، کھانا کھانے کے لیے آپ کے پاس بیٹھتا ہوگا، تو یقین کریں وہ ضرور آپ کی بات سنے گا، لیکن بات منانے کا طریقہ آنا چاہیے۔ اسے سمجھائیں کہ آپ سارا کچھ اس کے لیے کر رہی ہیں، آپ سارا کچھ اس کے مستقبل کے لیے کر رہی ہیں، یا پھر آپ اس کے بچوں کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہتی ہیں، آپ اس کے بچوں کا مستقبل سنوارنا چاہتی ہیں، تو یقین کریں ایک نہ ایک دن اس کے دماغ میں یہ بات ضرور گھر کر جائے گی، ضرور اس کی بات سمجھ میں آ جائے گی کہ آپ بھی اسی کا بھلا چاہتی ہیں اور وہ آپ کی بات ضرور مانے گا۔ دوسرا پوائنٹ ہے کہ شوہر کے سامنے کبھی بھی اس کی ماں اور بہن کی برائیاں نہ کریں۔ دیکھیں آپ بار بار چلاتی رہیں گی، چیختی رہیں گی، اس سے کہتی رہیں گی کہ اس نے میرے ساتھ یہ کیا، اس نے میرے ساتھ وہ کیا، تو پھر اس کا بھی ظاہر ہے وہ باہر سے تھکا ہارا آئے گا اور وہ غصہ کرے گا، پھر آپ کے ساتھ دونوں کے درمیان میں رشتہ خراب ہو جائے گا، آپ کی لڑائی بن جائے گی۔ تو اس کی بھی آنکھیں ہیں، وہ دیکھتا ہے، اس کی بھی اس کے کان بھی ہیں، وہ سن بھی رہا ہے، اسے سارا کچھ پتہ ہے، اسے دکھ رہا ہے، اسے سن رہا ہے، تو وہ خود اپنی آنکھوں سے دیکھے، وہ خود اپنے کانوں سے سنے، آپ چپ رہیں بالکل، اس کے سامنے کبھی بھی ان کی برائیاں نہ کریں، دیکھیں ڈائریکٹ کبھی بھی بات نہ کریں، تھوڑا سا بات کو گھوم گھما کر کرنے کی کوشش کریں، ٹھیک ہے؟ اس کو خواب دکھائیں، اگر آپ نے اپنی کوئی بات منانی ہے نا اس سے، اس کو خواب دکھائیں، جس طرح سے آپ اسے کہیں کہ ہاں ہم لوگ دونوں مل کر کام کرتے ہیں، ہم اچھا گھر بنائیں گے، یا پھر ہم اپنے بچوں کو اچھے اسکولوں میں پڑھائیں گے، یا پھر جو ہے نا کچھ بھی آپ لوگ مطلب اپنا گولز جو ہے نا اس کے ساتھ شیئر کر سکتی ہیں۔ جب آپ اس کو خواب دکھائیں گی نا تو پھر اس کے ذہن میں یہ بات آئے گی کہ ہاں یہ تو میرا ہی فائدہ چاہتی ہے۔ پھر اس کے برعکس جب آپ چیخ چیخ کر 10 لوگوں کو بتائیں گی تو دیکھیں اس کو بھی غصہ آئے گا، اس کو وہ انسلٹ فیل کرے گا کہ جو ہے نا میری بات یہ چیخ چیخ کر 10 لوگوں کو بتا رہی ہے، یا پھر یہ میری انسلٹ کر لی ہے دوسروں کے سامنے، تو ظاہر ہے وہ بھی انسان ہے، پھر وہ آپ پر غصہ کرے گا ہی کرے گا، پھر آپ کا رشتہ تو خراب ہونا جو ہے نا وہ پکا ہے نا کہ آپ کا رشتہ خراب ہوگا ہی ہوگا۔ اس لیے دوسروں کے کانوں تک بات مت پہنچائیں، جو بھی کریں خود اپنے درمیان میں ہی کریں۔ نیکسٹ میں آپ کو بتاؤں نا کہ کبھی بھی اپنے جو اپنے شوہر کی جو اپنے معاملات جو ہے نا اپنے ماں باپ کے گھر پر بھی جا کر جو ہے نا مت بتائیں۔ دیکھیں ماں باپ کے گھر میں آپ کے ماں باپ آپ کے اپنے ہیں، وہاں پر آپ کے جو ہے نا بہت سارے رشتے ہوتے ہیں جو آپ کے ساتھ مخلص ہوتے ہیں، لیکن یہ مت بھولیں کہ بہت سارے رشتے ایسے بھی ہو سکتے ہیں جو کہ آپ کے خلاف ہیں، جو کہ بات ڈھونڈتے رہتے ہیں کہ آپ کی کوئی بات ملے اور وہ آپ کا گھر خراب کریں۔ اس لیے جو ہے نا اپنے ماں باپ کے گھر پر جا کر کبھی بھی کوئی بھی ایسی بات اپنے شوہر کے خلاف مت کریں جس کی وجہ سے آپ کے شوہر کی عزت ان کی نظروں میں کم ہو جائے۔ دیکھیں جب آپ اپنے شوہر کے جو ہے نا ساتھ کھڑی رہیں گی اور دوسرے کے خلاف بولیں گی، آپ کہیں گی کہ میرے شوہر کے بارے میں کوئی بات نہ کرے یا پھر میں کچھ نہیں سن سکتی ان کے خلاف، تو آپ کے شوہر کو محسوس ہونا شروع ہو جائے گا کہ آپ کی جو کہ اس کی عزت جو ہے وہ آپ کے لیے بہت ضروری ہے، آپ اس کی عزت کے لیے کہیں تک بھی جا سکتی ہیں، اس طرح سے آپ کی جو عزت ہے وہ آپ کے شوہر کی نظروں میں بہت زیادہ بڑھ جائے گی۔ دیکھیں زندگیاں برباد کرنے والے جو لوگ ہیں نا وہ آپ کو کہیں پر بھی مل جائیں گے، آپ کہیں پر بھی جا کر دیکھ لینا، ہر گھر میں یہی حال ہے، ہر گھر میں یہی حال ہو رہا ہے، اگر ایک بندہ اس کا ساتھ دے رہا ہے نا تو دوسرا جو ہے نا اندر ہی اندر اس سے جل رہا ہے اور اندر ہی اندر کوشش کر رہا ہے کہ اس کی زندگی میں خراب کر دوں۔ اسی طرح آپ نے اپنی زندگی کو خود سیٹ کرنا ہے، آپ نے اپنے شوہر کو اپنا خود بنانا ہے، اس لیے اپنے گولز کبھی بھی کسی کو مت بتائیں، میکے میں جا کر بھی کبھی کسی کے ساتھ آپ اپنی باتوں کو شیئر مت کریں۔ تو یہ چھوٹی سی جو باتیں ہیں نا یہ ان باتوں پر آپ نے غور کرنا ہے اور ان باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کرنی ہے، انشاءاللہ آپ کی زندگی لازمی سنور جائے گی۔ تو یہ میری چھوٹی سی ویڈیو تھی، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیجیے گا تاکہ ہم لوگ آپس میں جڑے رہیں۔ اللہ حافظ۔